नहीं, 121 रास्ते तो आपके पास मौजूद हैं कम से कम। इसमें इनकम भी अच्छी हो सकती है और फौरी इनकम भी हो सकती है। ड्यूरिंग द स्टडी आपको स्टाइपेंड भी मिलता है। कामयाबी का कोई एक फार्मूला नहीं है। मैं एक बंदे को जानता हूं, पाकिस्तानी बंदे को, जो पाकिस्तान से पढ़ा है और 1 करोड़ रुपया महाना कमा रहा है, कि 5 चीजों की बेसिस पे आपको यह फैसला करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एमडी कैट हो गया, रिजल्ट आ गया, एमबीबीएस और बीडीएस के अंदर एग्रीगेट नहीं बन सका। अब क्या मेरे लिए मेडिकल के अंदर कोई ऑप्शन ही नहीं रहा? अब कोई मेरे लिए कोई मेडिकल की दुनिया में कोई सब चीजें रास्ते बंद हो गए? नहीं, आपके पास मेडिकल के अंदर बहुत रास्ते मौजूद हैं। अगर मैं काउंट में बताऊं तो 121 रास्ते तो आपके पास मौजूद हैं कम से कम मेडिकल एंड अलाइड हेल्थ साइंसेस के अंदर। और अगर आप थोड़ा सा इसको थोड़ा सा खुला कर लें और रिलेटेड जो फील्ड्स हैं उनको भी साथ मिला लें तो फिर 215 का ऑप्शन आपके पास मौजूद है। और अगर आप थोड़ा सा और अपने आप को ओपन करें और थोड़ा सा और जो स्विच करने की वाली साइड पे अगर आप चले जाएं तो फिर तो कोई 500 से ज्यादा ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। इतने बड़े ऑप्शंस के अंदर आपकी पसंद का ऑप्शन ना मिले, ये कैसे हो सकता है? ये बिल्कुल मुमकिन है। आज के इस सेशन के अंदर हम इंशाल्लाह इसी बात को एक्सप्लोर करेंगे। देखिए होता क्या है कि अगर आप मेडिकल के अंदर हैं तो मेडिकल के अंदर डायरेक्ट ऑप्शन जो हमारे पास मौजूद होते हैं, मैं अगर मेजर जो ऑप्शन है मैं सिर्फ उन्हीं के नाम लूं तो ठीक है कि एमबीबीएस से शुरू किया, बीडीएस आ गया, फार्मेसी आ गया, डीवीएम आ गया। और अगर हम अलाइड हेल्थ साइंसेस की तरफ अगर हम देखें कि जिसके अंदर बहुत सारा नंबर मौजूद है और जिसके नतीजे में हम एक अच्छी लाइफ गुजार सकते हैं, बेहतर अपना करियर बना सकते हैं, जिसमें इनकम भी अच्छी हो सकती है और फौरी इनकम भी हो सकती है, ये सारे ऑप्शन मौजूद है। इवन बाज करियर, बाज प्रोग्राम तो ऐसे भी हैं कि आप स्टार्ट करते हैं और ड्यूरिंग द स्टडी आपको स्टाइपेंड भी मिलता है और बाद में तो आपको नौकरी भी पक्की होती है। तो इस तरह से अगर चंद के मैं अगर नाम लूं और बाकी के नाम आप डिस्क्रिप्शन में लिंक पे जाके आप साइट पे देख सकते हैं, तो उसमें नर्सिंग आपके पास मौजूद है, फिजियोथेरेपी मौजूद है, एमएलटी मौजूद है, एमआईटी मौजूद है, वीएन साइंसेज मौजूद है, आपके पास इंसिजियोलॉजी मौजूद है, कार्डियक परफ्यूजन मौजूद है, फिर वीएन साइंसेज ऑप्टोमेट्री मौजूद है। इस तरह से एक लंबी लिस्ट है जो आपके पास मौजूद है और आप उसके अंदर जाके बेहतर अंदाज से अपनी लाइफ को सेट कर सकते हैं। इवन बाज प्रोग्राम तो ऐसे भी मौजूद है लाइक पब्लिक हेल्थ, और पब्लिक हेल्थ में आप जाके अगर उसमें आप मैनेजरियल स्टाइल में भी अपने काम को कर सकते हैं। तो लिहाजा मेरा ख्याल ये है कि इतना ये वाला इशू नहीं है। आप मेडिकल के अंदर ही थोड़ा सा एक्सप्लोर करेंगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। अब अगर हम मेडिकल से थोड़ा सा अपने आप को यानी बाहर निकालें और बायो और केमिस्ट्री के अंदर ही रहते हुए अगर हम देखना चाहें कि हमारे पास कितने ऑप्शंस हैं, तो वो भी हंड्रेड्स में ऑप्शंस मौजूद हैं। ऐसा नहीं है कि हमारे पास कोई चीज मौजूद नहीं है। पाकिस्तान में बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शंस मौजूद हैं। और फिर एक यहाँ पे सवाल और उठता है और बाज लोग ये क्वेश्चन रेज करते हैं कि जनाब इसमें कोई स्कोप नहीं है। तो मैंने तो इनमें से तकरीबन हर फील्ड के ऊपर अलग अलग वीडियो बना के और हर किसी का स्कोप भी मेंशन किया है, इवन कंपनीज के नाम भी बताए हैं कि इनको ये डिग्री करने के बाद आपके पास ये करियर ऑप्शंस हैं, ये जॉब मार्केट है और उसके अंदर आपके पास ये कंपनीज की लिस्ट मौजूद है कि जहां आप अप्लाई कर सकते हैं, जॉब ले सकते हैं और इन लोगों को आपकी जरूरत होती है। तो लिहाजा थोड़ी सी जरूरत इस चीज की है कि चीजों को एक्सप्लोर किया जाए, पूरी इंफॉर्मेशन को पूरा किया जाए। बड़े बड़े नाम आपको बताऊं तो उसमें एक एवरग्रीन जिसको जहां से मैं शुरू करता हूं, हमेशा से बताता हूं स्टूडेंट को, बायोकेमिस्ट्री है, माइक्रोबायोलॉजी है, बायोटेक्नोलॉजी है, फूड साइंसेज है, उसके साथ डाइट एंड न्यूट्रिशन है। और फिर अगर हम थोड़ा सा बायो इन्फॉर्मेटिक्स की तरफ भी आप जा सकते हैं, बायोमेडिकल इंजीनियरिंग की तरफ भी आप जा सकते हैं। उसके अलावा ये कि अगर आप थोड़ा स्विच और करें तो एग्रीकल्चर में जाएं। और एग्रीकल्चर के बारे में एक बड़ी आम बात ज़हनों में आती है कि शायद पता नहीं हल चलाना पड़ेगा और वहां पे जाके हमें क्या चीज करनी पड़ेगी। बेटा नहीं, ऐसा नहीं है। आजकल की एग्रीकल्चर वो नहीं रही। ये तो बहुत ही हाईली साइंटिफिक और हाईटेक जो डिवाइसेस हैं और उनके साथ चलने वाला एक करियर है और फील्ड है। उसके अंदर आप जाते हैं तो इतने करियर्स हैं, इतने अच्छे करियर्स हैं। मतलब मैं एक बंदे को जानता हूं, पाकिस्तानी बंदे को, जो पाकिस्तान से पढ़ा है, सारा कुछ उसने किया है। आज वो पर मंथ 1
1 کروڑ روپیہ اپنی سیلری لے رہا ہے, ملازمت کر رہا ہے, جاب کر رہا ہے اور 1 کروڑ روپیہ ماہانہ کما رہا ہے. تو لہٰذا یہ ایشو نہیں ہے. مسئلہ صرف یہ ہوتا ہے کہ انسان کے پاس انفارمیشن پوری ہو, بات اس کے پاس پوری ہو اور اس کو پتا ہو کہ میں نے کدھر جانا ہے اور کیا کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے. وہ سنی سنائی باتوں پہ نہ رہنے والا ہو. تو پھر آپ کے پاس آپشنز ہیں. اب ایگریکلچر کے اندر آپ کے پاس ہارٹیکلچر ہے, ایگریکلچر میں پلانٹ بریڈنگ اینڈ جینیٹکس ہے, پلانٹ پیتھالوجی ہے, آپ کے پاس ایگرانومی ہے, سوائل سائنسز ہے, اور اسی طرح ایگریکلچر کے اندر آپ کے پاس ٹوٹل کو تقریباً 36 آپشنز موجود ہیں. تو اگر اتنے بڑے آپشنز آپ کے سامنے موجود ہیں تو میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی اتنا لمیٹڈ معاملہ ہوگا, اور بہت اچھا. اب اگر میں آپ کو ایک اور آپشن بھی دیتا ہوں, مثلا میڈیکل میں جن بچوں کا ایڈمیشن نہیں ہو پاتا تو بہت بڑی تعداد ایک وہ بھی ہوتی ہے کہ جو سیدھا سی اے کی طرف جاتی ہے. یعنی سی اے تو کوئی بایو کا نہیں ہے, نہ ہی یہ کیمسٹری ہے, یہ تو پیور میتھ ہے اور میتھ سے ریلیٹڈ فیلڈ ہے. اب اگر آپ اس سائڈ پہ جا رہے ہیں یعنی اپنی فیلڈ کو سوئچ کر رہے ہیں تو یہ ایک تیسری چیز ہے. تو فیلڈ کو سوئچ کرتے ہوئے اگر آپ اس سائڈ پہ جاتے ہیں تو مثلا آپ کے پاس سب سے پہلے ایک بڑا آپشن آپ کے پاس آتا ہے آج کل کمپیوٹر سائنس کا, سافٹ ویئر انجینئرنگ کا, اے آئی کا, ڈیٹا سائنس وغیرہ, یعنی کمپیوٹر کی فیلڈ. تو کمپیوٹر کی فیلڈ کے بعد آپ کے پاس ایک اور آپشن وہ انجینئرنگ کا ہے. پھر آپ کے پاس سی اے, اکاؤنٹنگ اینڈ فائنانس, اکنامکس, بینکنگ, اسلامک بینکنگ, یہ والی فیلڈز آتی ہیں. لیکن یہاں بیٹا ایک بات کا خیال رکھ لینا کہ اگر 9ویں 10ویں میں فرسٹ ایئر میں آتے ہوئے پری میڈیکل رکھتے ہوئے دماغ میں کہیں یہ بات تھی نا کہ میتھ سے میری نہیں بنتی اور میتھ میرے سے قابو نہیں آتی, تو یہ غلطی دوبارہ نہیں کرنی. یہ سارے میتھ کے فیلڈز ہیں. آپ جا تو سکتے ہیں, آپشن تو موجود ہے, لیکن جانے سے پہلے سوچنا ضرور ہے کہ ان کے اندر جاؤں یا نہیں جاؤں, میں آج میتھ کے ساتھ اتنا کمپیٹیبل ہوں یا نہیں ہوں. تو اس کے بعد آپ چلی جائیے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کمفرٹیبل ہیں تو بس ٹھیک, اوکے فائن. اس کے بعد ہمارے پاس ایک اور بڑا آپشن مینجمنٹ سائنسز کا ہوتا ہے کہ فار ایگزامپل آپ کہتے ہیں کہ جناب پبلک ایڈمنسٹریشن میں جاتے ہیں, آپ کہتے ہیں کہ جناب ایم بی اے بی بی اے کرتے ہیں تو بی بی اے کر لیجئے, بہت اچھا آپشن, بہت اچھی ورائٹی اس کے اندر موجود ہے, اور لیکن اس کے اندر بھی میتھ کا عمل دخل موجود ہے. اچھا, بات یہاں ختم نہیں ہو گئی, بات ابھی باقی ہے اور وہ ہے سوشل سائنسز کی. اب سوشل سائنسز میں جب آپ قدم رکھتے ہیں تو وہاں جناب آپ کے پاس بے شمار آپشنز آتے ہیں. مثلا لا آ گیا, آئی آر آ گیا, پولیٹیکل سائنس آ گئی, آپ کے پاس سائیکالوجی آ گئی, آپ کے پاس جناب پبلک ایڈمنسٹریشن آ گئی, آپ کے پاس اس طرح کے بہت سارے فیلڈ. مثلا اس کے بعد آپ کے پاس یہ اکنامکس کا فیلڈ پورا ایک بہت اچھا فیلڈ ہوتا ہے کہ جس کے اندر آپ جا کے اپنا بہترین کریئر سیٹ کر سکتے ہیں. اب یہاں پہ آرٹ اینڈ ڈیزائن بھی ہے, لینگویجز بھی ہیں, اسلامک اسٹڈیز ہے اور ایجوکیشن کے فیلڈز ہیں. اچھا, ان فیلڈز کے بارے میں بعض اوقات خیال یہ آتا ہے, کسی کا بھی خیال آ سکتا ہے کہ جناب ان ڈگری کر کے ہمیں کیا ملے گا اور ڈگری کر کے ہم اس میں حاصل کیا ہوگا, کچھ بھی نہیں, جاب بھی شاید نہیں ملے گی. ایسا نہیں ہے, یہ بندے کی انسان کی اپنی اپنی سوچ کا مسئلہ ہے. پریکٹیکلی جو دنیا کا نظام چل رہا ہے وہ دنیا کا نظام سوشل سائنسز کے ساتھ چل رہا ہے, مینجمنٹ سائنسز کے ساتھ چل رہا ہے. دنیا کا نظام کمپیوٹر اور انجینئرنگ اور اکنامکس اور ان چیزوں کے ساتھ چل رہا ہے. اس لیے کہ دنیا کا نظام جو ہے وہ میڈیکل ڈاکٹر صرف نہیں چلاتا, اس کا ایک اپنا کام ہے, اس کا اپنا ایک فیلڈ ہے, اس کا ایک اپنا بہت بڑا مقام ہے, اس سے کوئی انکار نہیں ہے. لیکن یہ کہنا کہ سارا کچھ وہ ہے, بیٹا یہ ٹھیک اپروچ نہیں ہوتی. جو لوگ یہ کہتے ہیں میں انہیں یہ بات سمجھانے کی کوشش کروں گا کہ دیکھیں کامیابی کا ہر کسی کا اپنا اپنا فارمولا ہوتا ہے, اور یہ اصول ہے کہ کامیابی کا کوئی ایک فارمولا نہیں ہے. اگر ایک فارمولے کے تحت اگر کسی نے ڈی اے ای کر لیا, ڈپلوما کر لیا اور اس کو بڑے اچھے پیسے مل گئے تو وہ بڑا کامیاب ہو گیا. آپ کو کیا پتا ہے کہ کامیاب, پیسے تو اچھے چلو آ گئے, لیکن کیا یہ فارمولا بھی بنایا جا سکتا ہے کہ ایک دوسرا بچہ بھی ڈپلوما کرے اور اس کو اتنے ہی پیسے مل جائیں اور اتنا کامیاب ہو جائے؟ میرا خیال ہے ایسا نہیں ہوتا. ہر شخص کے اپنے حالات, ہر شخص کا اپنا انوائرمنٹ, ہر شخص کی اپنی پسند, ہر شخص کی اپنی کیپیبلٹی, اس کی ابیلٹی اور اس کی اپنی پرسنالٹی, یہ ساری چیزیں میٹر کرتی ہیں. اور ان ساری چیزوں کو سامنے رکھ کر اگر آپ کوئی فیصلہ کریں گے اپنی زندگی کے لیے تو وہ فیصلہ آپ کو کامیابی کی منزل پہ لے جائے گا. اور ڈیپینڈ یہ بھی کرتا ہے کہ خود آپ نے اپنی منزل کا تعین کیا کیا ہے. تو جو آپ نے منزل کا تعین کیا ہوگا اسی کے مطابق راستہ سیٹ کرنا ہوگا. اب اگر جیسے میں نے آپ کے سامنے بہت سارے فیلڈز آپ کو بتا دیے اور ایک لمبی لسٹ اس کے علاوہ بھی موجود ہے جو ڈسکرپشن میں آپ کو مل جائے گی, تو کیا یہ سارا معاملہ آسانی سے حل ہو جائے گا؟ بیٹا نہیں, اس کا ایک فارمولا ہے, اس کا ایک کرائٹیریا ہے کہ 5 چیزوں کی بیسس پہ آپ کو یہ فیصلہ کرنا ہے. 5 چیزیں بالکل صاف کلیئر چیز, اور اس کے سب سے پہلی چیز آپ کو فیلڈ دیکھنا ہے, دوسری چیز آپ کو سبجیکٹ دیکھنا ہے, تیسری چیز آپ کو ارننگ دیکھنی ہے,
चौथी चीज आपको नेचर ऑफ वर्क देखना है, और पांचवी चीज आपके मार्क्स और मेरिट देखना है। इन 5 चीजों को आप सामने रखकर कोई फैसला करेंगे तो फिर वो फैसला ठीक होगा। तो लिहाजा कि असल चीज ये है कि आपके सामने मेडिकल से रिलेटेड सारे प्रोग्राम्स भी मौजूद होने चाहिए। आपके सामने मेडिकल से रिलेटेड जो दूसरे प्रोग्राम हैं यानी डायरेक्ट प्रोग्राम भी सामने होने चाहिए और रिलेटेड प्रोग्राम भी होने चाहिए, और अगर आप स्विच करना चाहते हैं तो उस सूरत में फिर वो दूसरे प्रोग्राम भी आपके सामने होने चाहिए। जब ये तीनों तरह की लिस्ट आपके सामने मौजूद होगी तो उसके बाद फिर आप इन 5 बेसिस को अपने सामने रखेंगे और अपनी ही लाइफ को सामने रखेंगे। यानी ये नहीं हो सकता कि हम कहें कि जनाब चूंकि मेरे भाई ने ये किया है तो मैं भी ये करूंगा। भाई आपका भाई जो है अल्लाह ताला ने उसको एक खूबसूरत बनाया है तो वो वही है, आपको जो खूबसूरत बनाया है आप हैं। ये फर्क जो है वो हमें मलहूज रखना चाहिए। अल्लाह ताला ने 2 इंसान इस दुनिया के अंदर एक जैसे नहीं बनाए, तो जब 2 इंसान इस दुनिया में एक जैसे नहीं है तो जरूरी नहीं है कि 2 इंसानों को फील्ड एक जैसा मिले। तो लिहाजा किसी दूसरे को सामने रखकर अपनी कामयाबी का फैसला न करें, बल्कि खुद को सामने रखकर हकायक की बुनियाद पर अपना फैसला करें, और यह फैसला पायदार होगा और कामयाबी तक आपको पहुंचा देगा। मैं उम्मीद रखता हूं कि आपके काम में आसानी हो जाएगी और दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला आपको कामयाबी से नवाजे।